देखती हुई निगाह से मैंने देखा कि एक बूढ़ी औरत गठरी की तरह बाकायदा लिपटी हुई थी, गठरी की तरह लिपटी हुई थी। और आलम यह था कि उसके आते उसके 5th जनरेशन वॉरफेयर का हिस्सा बनते हो, कि जिसमें नजरिया पाकिस्तान को मतून किया जाए, पाकिस्तान की मोहब्बत को मतून किया जाए। उनको न जीते थे न मरते थे, उनको खाना नहीं दिया जाता था। खाना अगर दिया भी जाता था तो उसके अंदर जहर मिला के दिया जाता था, कांच पीस के मिला के दिया जाता था। ये मुहाजिरीन, खुदा की कसम, ये पाकिस्तान आपके लिए बहुत बड़ी नेमत है, बहुत बड़ी नेमत है। ये अल्लाह का वो तोहफा है जिसको समझने की कोशिश कीजिए। फॉर ग्रांटेड न लीजिए इस पाकिस्तान को। ये पाकिस्तान है, पाकिस्तान। जो फारसी का लफ्ज है, अगर इसका अरबिक में तर्जुमा करूं तो मदीना तैयबा बनता है। पाक का मतलब मुताहर, अस्तान की जगह यानी मानी रहने की जगह। मदीने के मानी शहर, तैयबा के मानी पाक। ये पाक अस्तान है। चौधरी रहमत अली ने पाक अस्तान इसका पहले नाम रखा था, फिर यह जाके पाकिस्तान बना। आलम यह था कि स्टेन गनों से, मशीन गनों से, किरपानों से, तलवारों से, बर्छियों से, नेजों से मुसलमानों का कत्लेआम किया जाता था। उनकी फौज, उनकी पुलिस, उनके इंतहा पसंद हिंदू, इंतहा पसंद सिख मिलकर बाकायदा नेक्सस बना के मुसलमानों के ऊपर पिल पड़ते थे। एक वाकया तो मैं पढ़ रहा था, वो इतना दिल खराश था, खुदा की कसम आप यकीन मानिए कि उस वक्त कलेजा मुंह को आ गया कि एक शख्स ने 100 बच्चों को जिंदा जलाकर उसके बाद बाकायदा उनको भूना है। यह आलम था। आलम यह था कि औरतों के सीनों को बाकायदा उनके मर्दों के सामने काट दिया जाता था। यह आलम था कि मासूम बच्चों को बाकायदा काटा जाता था, उनका खून उंडेला जाता था, फिर उनकी माओं को जो है वो दिया जाता था कि पियो अपने बच्चों का खून। यह हिजरतों की दास्तान है। यह हिजरतों की दास्तान है कि मासूम नन्ही सी कलियों को आलम यह होता था कि फौजी अपने बूट के नीचे एक पांव के उनको दबाते थे, दूसरे पांव से उनको चीरा करते थे। मासूम नन्हे से पैदाइशी बच्चों को दीवार के ऊपर बाकायदा ठोका जाता था, उसके बाद उनको बाकायदा कील मार के जो है उनके जिस्म को उसमें ठोक दिया जाता था। यह मैं आपको हिजरतों के बारे में बतला रहा हूं। मेरी आपकी माएं बहनें बेटियां बैठी हैं ना आज सारी, माशाअल्लाह नकाब करके बैठी हैं, अल्लाह सलामत रखे। यह है आजादी। इस नकाब को 76 बरस पहले नोचा गया है। आपकी मेरी मां होगी कोई, आपकी मेरी बहन कोई होगी जिसको उसके बाप ने, उसके शौहर ने कह दिया था कि अगर नारे तकबीर की सदा बुलंद हो जाए तो आ जाना, वरना दरिया बुर्द हो जाना, छलांग लगा देना, अपनी इस्मतों को बचा लेना। यह हिजरतों की दास्तान थी। यह हिजरतों की दास्तान थी कि नौजवानों को सरेआम कत्ल किया जाता था, बुजुर्गों के हाथ पांव काट कर उनको अपाहिज करके इसी अंदाज से छोड़ दिया जाता था। यह हिजरतों की दास्तान थी। यह हिजरतों की दास्तान थी कि नन्हे बच्चों के गोश्त को काट के उनको बाकायदा सिलाखों में, मतलब बाकायदा पिरोकर उनका बारबेक्यू बना के उनके वालिदैन को दिया जाता था कि अब इसको खाओ। यह उन फैमिलीज के साथ होता था जो हिजरत करना चाहते थे। और जब वो बेचारे कहीं से लुट फिर के, यानी आलम यह होता था कि कहीं से बच बचा के वो कैंप्स में आते थे, तो कैंप्स में उनको न जीते थे न मरते थे। उनको खाना नहीं दिया जाता था। खाना अगर दिया भी जाता था तो उसके अंदर जहर मिला के दिया जाता था, कांच पीस के मिला के दिया जाता था ताकि वो मर जाए। ऐसे मिली है आपको आजादी। ऐसे मेरे आपके वालिदैन कुर्बानियां देकर इस पाकिस्तान के अंदर आए, ऐसे नहीं आ गए साहब। कोई जाके पूछे तो सही, जाइए उन खबरों के ऊपर और सवाल कीजिए उन बुजुर्गों से कि क्या क्या कुर्बानियां दी। वो कहेंगे हां, हमने पाकिस्तान के लिए सब कुछ कुर्बान कर दिया है। आज आपकी जुबानें इतनी दराज हो गई साहब, आप पाकिस्तान को गालियां देते, पाकिस्तान को बुरा भला कहते। सिस्टम पर बात कीजिए, सिस्टम पर, मसाइल पर बात कीजिए। जो पाकिस्तान है ना, इसको जरा समझ लीजिए। बहुत से ऐसे लोग हैं जो बड़ी लिबरल किस्म के अप्रोच रखते हैं ना, वो कसमसाते हैं मेरी बातों से। जब मैं बातें करता हूं उनको बेचैनी शुरू हो जाती है। अभी आऊंगा मैं अली सेठी के मामले पे भी, बताता हूं भी आपको मैं जो हो रहा है पाकिस्तान के साथ। आपको पता ही नहीं है साहब,
لوگ کہتے ہیں نا کہ وہ پلوں کے نیچے سے پانی گزر گیا, سروں کے اوپر سے پانی گزر چکا ہے, سروں کے اوپر سے پانی گزر چکا ہے. لگے رہیے آپ فیس بک کے اوپر لائک کرنے کے لیے بیٹھے رہے, شیئر کرنے کے لیے اور کامنٹ کرنے کے لیے, آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہو کیا رہا ہے. ان باتوں کو سن کے جن کے چہروں کے اوپر طنزیہ مسکراہٹ آ جائے, سمجھ لیجئے کہ ان کا ایمان متزلزل ہو چکا ہے. لیکن جن کے چہروں پر سنجیدگی ہو, یا اگر ذرا سی بھی ان کی آنکھیں تیر جائیں نا, تو ان کو سمجھ آنی چاہیے کہ ان کی ایمان کی حدت اور شدت ابھی موجود ہے. ممتاز مفتی نے ایک واقعہ بتایا. وہ کہتے ہیں کہ جس وقت ایک آواز بلند ہوئی کہ امرتسر سے گاڑی آ گئی, امرتسر سے گاڑی آ گئی. یہ جو ٹرینیں چلتی تھی راہل بھائی, یہ کیا ٹرینیں تھی؟ کتنے ہی ایسے تھے جو ٹرینوں کے اوپر بیٹھ کے آتے تھے جو واگا بارڈر پہ پہنچ نہیں پاتے تھے. ذیشان, واگا بارڈر پہ پہنچ نہیں پاتے تھے کیونکہ وہ ٹرینوں میں اتنا رش ہوتا تھا, جب وہ اوپر ہوتے تھے تو ویسے ہی گر کے مر جایا کرتے تھے. اور ممتاز مفتی کہتے ہیں کہ جس وقت یہ آواز, یہ صدا میرے کانوں میں آئی کہ امرتسر سے گاڑی آ گئی, امرتسر سے گاڑی آ گئی, تو میں نے دیکھا کہ لوگوں کا ایک جم غفیر وہاں پہ جو اسٹیشن کی طرف بھاگا. میرے پاس سائیکل تھی, میں نے اپنی سائیکل کو تالا لگایا اور میں بھی ایک انجانے خوف کے ساتھ اس اسٹیشن کی طرف جو ہے چل پڑا. اچانک مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے ایک بو کا بھپکا جو ہے میری طرف آیا ہے. اب ایک خوف بھی تھا, قدم اٹھنا بھی چاہتے تھے اور قدم رک بھی رہے تھے, لیکن میں اس ماحول سے اتنا ہیپنوٹائز ہو چکا تھا کہ میں آہستہ آہستہ اس کی طرف بڑھتا چلا گیا. یہاں تک میں نے دیکھا کہ لوگ جو ہے تیزی سے بڑھتے جا رہے ہیں. لیکن ایک عجیب سی بات میں نے دیکھی, میں نے دیکھا جتنے مہاجر آئے وہ سب ایک سکوت کی کیفیت میں, کوئی ہل جل نہیں کرتا ہے. کیا بات ہے؟ اور یہاں عالم یہ تھا کہ فیملیز جو ہے وہ ہار پھول لے کے اپنی فیملیز کے لیے دوڑے چلے جا رہے تھے. وہ کہتے ہیں میں آہستہ آہستہ جیسے اس ٹرین کے پاس پہنچا اور جیسے ہی میں نے اس کے دروازے کے اوپر قدم رکھا ہے تو میں نے دیکھا کہ لوگ رومال لیے اپنے چہرے کے اوپر, یعنی اپنے چہرے کو ڈھانپ کے باہر آ رہے ہیں. اور عالم یہ تھا کہ بو کی کراہٹ جو ہے ان کے چہرے سے باقاعدہ نمایاں تھی, آثار نمایاں تھے. لیکن میں نے بہت ہی ہمت کر کے جو ہے قدم رکھا, اور جیسے میں نے قدم رکھا تو میں ڈبے کے اندر داخل نہ ہو سکا. بس ایک اچکتی ہوئی نگاہ سے میں نے دیکھا کہ ایک بوڑھی عورت گٹھڑی کی طرح باقاعدہ لپٹی ہوئی تھی, گٹھڑی کی طرح لپٹی ہوئی تھی. اور عالم یہ تھا کہ اس کی آنتیں اس کے جسم سے باہر آئی ہوئی تھی اور دونوں ہاتھ اس نے اپنے پیٹ کے اوپر رکھے ہوئے تھے اور اس کی آنکھیں پتھرائی ہوئی تھی, اور ایسا لگتا تھا جیسے مجھ سے وہ کوئی سوال کر رہی ہے. میری نگاہیں اس عورت کے اوپر رک گئیں, میری ہمت نہ ہوئی کہ میں آگے بڑھوں. اچانک میری نگاہ نے دیکھا کہ خون کا ایک چھپڑ ہے جو وہاں پر مستقل لگا ہوا ہے, جو میری نگاہوں کے سامنے ہے. اور پھر میری نگاہ گئی, وہ کہتے ہیں کہ میں نے 2 سر دیکھے جو فٹ بال کی طرح لڑکتے ہوئے بچوں کے میری طرف آ رہے تھے, اور 2 بچوں کے میں نے کٹے ہوئے ہاتھ دیکھے جو لٹکے ہوئے تھے ہک کے ساتھ. بس اس منظر کی تاپ نہ لاتے ہوئے میں پلٹ کر وہاں سے واپس آ گیا. یہ ہے ہجرتیں. مذاق بناتے ہو پاکستان کا, اس 5th جنریشن وارفیئر کا حصہ بنتے ہو کہ جس میں نظریہ پاکستان کو متون کیا جائے, پاکستان کی محبت کو متون کیا جائے. نہ کریں ایسا.